अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे, हम भी खैरियत से हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। चलें जी, आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। आज हम जा रहे हैं अपना न्यू हाउस देखने के लिए, क्योंकि हम अब घर चेंज कर रहे हैं और एक दूसरे एरिया में घर हमने ले लिया है। अब उसकी पेमेंट भी हो चुकी है। अब हमने विज़िट करना है, उसके बाद फिर शिफ्टिंग करनी है। अब हम जाके उसका विज़िट करेंगे। तो मैंने कहा आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ अपना न्यू हाउस। तो उस एरिया में जाके तो न्यू हाउस देखते हैं और आप लोगों को भी मैं विज़िट करवाती हूँ। अभी हम रास्ते में ही हैं। पहले भी 2-3 जगहों पे घर देखा है, लेकिन वो पसंद नहीं आया हमें। तो ये देखिए, इतनी ज़्यादा गर्मी है। एसी भी फुल चल रहा है गाड़ी में, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा गर्मी है। कोई ये 5 साढ़े 5 का टाइम है, 5 का ही टाइम है। तो बहुत ज़्यादा शदीद गर्मी है और हमने घर शिफ्ट करना है, क्योंकि ये अब घर हमें छोड़ना है। न्यू हाउस हमें पसंद आ चुका है, बिल्कुल न्यू बिल्डिंग बनी है और अभी वो लगी है, कोई 6 महीने हुए हैं उसके तमाम फ्लैट्स लगे हैं। तो हमें भी पसंद आ गई है वो। चल के मैं आप लोगों को वहाँ का विज़िट करवाती हूँ और आप लोग भी विज़िट करें। इंशाल्लाह ताला आप लोगों को भी पसंद आएगा। हमें तो बहुत ज़्यादा पसंद आया है, क्योंकि बिल्कुल न्यू बिल्डिंग है और बहुत ही अच्छी है। और उसमें जिनके फ्लैट्स जो है ना, शुगे जिसको अरबी में कहते हैं, शुगे भी बिल्कुल कम है। वहाँ पे पानी का मसला भी नहीं होता। और सबसे अच्छी बात जो मुझे बहुत पसंद है वो ग्राउंड फ्लोर पे है, क्योंकि हमारा जो पिछला घर ये वाला पहला जो था ना, ये तीसरी मंजिल पे 3rd फ्लोर पे था। इसकी सीढ़ियाँ बहुत ज़्यादा थी, तो इस वजह से बहुत तंग होते थे। तो मुझे इस वजह से बेहद पसंद है ये घर न्यू जो लिया है। तो चल के अब वहाँ का विज़िट करते हैं और आप लोगों को भी मैं विज़िट करवाती हूँ, क्योंकि थोड़ा सा यह हमारे इस एरिया से थोड़ा सा दूर है, कोई 30 मिनट की ड्राइव पे है वो। लेकिन वो एरिया भी बहुत ही अच्छा है, बिल्कुल क्लीन साफ़ एरिया है और बिल्डिंग भी बिल्कुल साफ़ सुथरी और बहुत अच्छी न्यू बिल्डिंग है। तो और ग्राउंड फ्लोर पे भी है और इस वजह से भी हमें बहुत ज़्यादा पसंद है। उसके 2 बेडरूम हैं, 2 वाशरूम है, किचन है, गैलरी है और एक जो है ना ड्राइंग रूम है। तो बिल्कुल मीडियम साइज़ में है और बहुत ही अच्छा है। ये घर थोड़ा सा बहुत बड़ा था, इससे वो थोड़ा सा छोटा है, लेकिन खुला डुला भी है और न्यू भी है। क्योंकि जो पहला वाला हमारा जो हाउस है ना, वो एक पुरानी बिल्डिंग थी और बिल्कुल 3rd फ्लोर पे था घर। बहुत ही यानी कि बड़ा तो था, लेकिन थोड़ी सी पुरानी बिल्डिंग थी। जो अब न्यू लिया है वो बिल्कुल न्यू हाउस ही है, न्यू बिल्डिंग ही है। अभी 6 महीने हुए हैं उसे मुकम्मल हुए और लगे हुए भी उसको उस लोग जो अक्सर पाकिस्तानी भी हैं और दूसरी कंट्रीज़ के जिनके मिक्स है। तो बहुत ही अच्छा है। बस अब हम पहुंचने ही वाले हैं। चल के तो फिर मैं आप लोगों को विज़िट करवाती हूँ और उसके साथ ही एक जो बड़ी हॉस्पिटल है वो भी नज़दीक है और मार्केटें भी बिल्कुल नज़दीक हैं। यूँ भी प्रॉब्लम नहीं होती, जो उनके वो बिल्कुल मेन रोड से थोड़ा सा अंदर की तरफ है, यानी कि एक इशारा अंदर की तरफ है। और जिस एरिया में घर लिया है उसी ही एरिया में जो हॉस्पिटल थी वहाँ ही टीपू पैदा हुआ था, तो वो बिल्कुल नज़दीक ही है। तो ये देखें, यहाँ पर भी तमाम ही फ्लैट्स वगैरह भी थे और सारा कुछ था, लेकिन वो घर जो है ना हमें बहुत ज़्यादा पसंद आया है। तो बस अब हम पहुँचने ही वाले हैं। ये देखिए, इतनी तपिश है ना, बहुत ज़्यादा तपिश है, इतनी ज़्यादा गर्मी है ना, बहुत ज़्यादा। तो बस अब हम पहुंचने ही वाले हैं। यहाँ से वो एरिया स्टार्ट हो चुका है हमारा, जिस एरिया में हमने घर लिया है। तो बिल्कुल इशारे से दूसरी साइड पे अंदर की तरफ ही वो हाउस है। चल के मैं आपको दिखाती हूँ। और वो मुकम्मल यानी कि क्लीन साफ़ सुथरा और सब कुछ उसमें सेट की हुई हैं, यानी कि कलर्स वगैरह भी बिल्कुल न्यू उसमें किया हुआ है और किचन कैबिनेट्स भी उसके अंदर लगी हुई हैं और एसी वगैरह भी उसके अंदर लगे हुए हैं। लेकिन हमारे अपने तो हैं, अगर देखेंगे कि अगर वो सही हुए सही चले तो ठीक, वरना अपने ही यूज़ करेंगे। और उसके अंदर यानी कि डबल बेड्स यानी कि बेडरूम सेट्स वगैरह भी पड़े हुए थे, जिनके सेट थे वो भी हमने न्यू डलवाए हैं भाई ने, वो भी उन्होंने लेके डाल दिए हैं वहाँ पे भाई ने। तो ये अब स्टार्ट हो चुका है। ये बिल्कुल न्यू एरिया है और बहुत ही अच्छा एरिया है और बहुत ही अच्छी यहाँ पे तमाम न्यू बिल्डिंग्स वगैरह हैं। तो अब बिल्कुल करीब हम पहुँचने ही वाले हैं। तो
اور سب سے بڑی بات جو مجھے بہت زیادہ پسند ہے گراؤنڈ فلور پہ ہے، اور سب سے اچھی بات جو کچن کیبنٹس وہاں پہ لگی ہوئی ہیں، ورنہ ہمیں پھر اپنی ہی یہاں پہ لے کے جانی پڑتی ہے، ورنہ یا نئی لگوانی پڑتی، وہ بالکل وہاں کی لگی ہوئی ہیں، بلڈنگ کی اپنی ہی لگی ہوئی۔ بس اب پہنچنے ہی والے ہیں، بس یوں ٹرن لے کے نا اندر کی طرف چلیں گے تو بالکل سامنے ہی نیو بلڈنگ ہے، تو وہاں پر ہی ہمارا گھر ہے۔ چل کے میں آپ کو وزٹ کرواتی ہوں۔ یہ دیکھیں ہم پہنچ چکے ہیں، یہ مین انٹریس ہے اور اوپر کی طرف سیڑھی جا رہی ہے۔ یہ نیچے گراؤنڈ فلور پہ 3 فلیٹس ہیں۔ یہ انٹریس بھی بہت ہی اچھی ہے۔ یہ سامنے یہ دیکھیں، یہ والی ہماری بلڈنگ ہے، یہ ہے بھی صرف فرسٹ اور سیکنڈ پہ بس۔ تو یہ نیو بالکل بلڈنگ بنی ہوئی ہے اور اس کے فلیٹس بھی بالکل نیو ہی ہیں اور فرنش ہیں اور بہت ہی اچھے ہیں۔ تو چل کے یہ دیکھیں اوپر سیڑھی جا رہی ہے، بس اوپر ہی وہاں ہے، فرسٹ فلور ہی ہے، پھر نیچے گراؤنڈ ہی ہے۔ تو یہ مین انٹریس ہے، لوہے کا گیٹ ہے، مین گیٹ لگا ہوا ہے۔ یہ فرسٹ یعنی کہ فلیٹ ہے، سیکنڈ اور تھرڈ ہمارا ہے۔ یہ بہت ہی اچھی بات ہے جو گراؤنڈ پہ ہی ہے اور بہت ہی نیو ٹائلس وغیرہ ہر سے لگی ہوئی۔ یہ دیکھیں مین انٹریس سے انٹر ہو کے سامنے یہ میں آپ کو دکھاتی ہوں، یہ جو ہے نا کچن ہے، یہ بالکل ٹائلس وغیرہ کیبنٹس وغیرہ بالکل نیو ہی لگی ہوئی ہیں۔ یعنی کہ پہلے جو رہتے تھے نا، بس تھوڑا بہت ان کا یعنی کہ سامان پڑا ہوا ہے، وہ سارا ہمیں بنگالی کو بلا کے تو کلین کروانا پڑے گا، پورے گھر کو یعنی کہ دھلوانا پڑے گا، بالکل کلین کروانا پڑے گا۔ اس کے بعد جو یعنی کہ جو سروس ملتی ہے نا یہاں پہ شفٹنگ کی کمپنی وغیرہ سے، تو پھر ان کو ہم بلائیں گے، ان کو پیمنٹ کرنی پڑتی ہے، وہ خود ہی یعنی کہ سارا سامان خود ہی کھول کے سارا کچھ وہیں پہ سیٹ کر کے دیتے ہیں۔ یہ ہے ہال یعنی کہ ڈرائنگ روم ہے، جس کو عربی میں سالہ کہتے ہیں، اور ساتھ ہی یہ پیچھے ڈک وغیرہ ہیں، ڈک میں 2 کھڑکیاں کھلتی ہیں، اور اس کے ساتھ ہی یہ ایک بڑا بیڈ روم ہے، اور یہاں پہ یعنی کہ فرنیچر بھی سیٹ پڑا ہوا ہے، اور یہ دیکھ کے اے سی بھی لگے ہوئے ہیں اس کے، لیکن اے سی ہم خود اپنے ہی لگوائیں گے، ان کی یعنی کہ صحیح کولنگ نہیں ہے۔ تو یہ تمام بس کلیننگ وغیرہ کروا کے نا تو پھر ہم یہاں انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویک جو ہے نا شفٹ ہو جائیں گے۔ یہ الماری تھی اور ساتھ ہی بیڈ تھا، سنگار میز یعنی کہ تھی، ڈریسنگ ٹیبل تھی، اور یہ بہت ہی اچھی یعنی کہ کوالٹی میں تھا سیٹ کیا ہوا، یہ بھی بلڈنگ کا ہی تھا۔ تو یہ بھی ہم نے لے لیا ہے، اور یہ دیکھیں بالکل نیو ٹائل لگی ہوئی ہے، اور بالکل نیو یعنی کہ کلر بھی کیے ہوئے ہیں، وال پیپر بھی دیواروں پہ لگے ہوئے ہیں۔ یہ ڈرائنگ روم ہے چھوٹا سا، اس کے آگے پھر میں آپ کو دکھاتی ہوں، یہ بڑا واش روم آ رہا ہے، باتھ آ رہا ہے، یہ بڑا واش روم ہے، باتھ ہے، اس کے میں تمام چیزیں سیٹ تھی، اور اس کے اندر چھت تک یعنی کہ اس کی ٹائل لگی ہوئی تھی، اور بہت ہی اچھی کوالٹی کے، اور بالکل نیو ہاؤس ہے، اور مجھے یہ بہت پسند ہے۔ یہ بالکل نیو بلڈنگ ہے اور نیو ہی یہ ہاؤس سارے بنے ہوئے ہیں، اور اس کے ہر چیز کلین تھی۔ تو یہ ایک چھوٹا واش روم تھا، اس کے درمیان میں کچن تھا، اس کے آگے پھر ایک چھوٹا واش روم ہے، اس کے آگے پھر ایک بیڈ روم ہے۔ یہ یعنی کہ بڑے بگ سائز جو بیڈ روم ہے نا، اس سے چھوٹا یعنی کہ بیڈ روم ہے، لیکن بہت ہی اچھا ہے اور بہت ہی کلین اور بالکل صاف ستھرا۔ یہ دیکھیں سائی اور میرے بھائی ڈسکس کر رہے تھے یعنی کہ کیا چیز کہاں پہ سیٹ کرنی ہے۔ یہ لمبی گیلری ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ فرسٹ بڑا واش روم ہے، اس کے ساتھ جو ہے نا کچن ہے۔ یہ دیکھیں یہ بھی بالکل سیٹ ہے، اس میں یعنی کہ تمام ٹھنڈا اور پانی کا بھی بہت ہی اچھا انتظام ہے، یعنی کہ پانی بھی یہاں پہ نہیں جاتا اس بلڈنگ میں، کیونکہ شگے اتنی مختصر سے ہے نا، تو پھر یہاں پہ پانی نہیں جاتا۔ اور یہاں پہ تمام ہر یعنی کہ کچن میں الگ ہے گرم پانی کا گیزر، اور بڑے باتھ روم میں الگ ہے، چھوٹے باتھ روم میں الگ ہے، ہر یعنی کہ الگ الگ سیکشن بنا ہوا ہے، اور بہت ہی اچھا ہے۔ یہ دیکھیں یہ لمبی جو ہے نا گیلری ہے، اور اس کے ساتھ یہ کچن ہے۔ مجھے کچن تو اتنی زیادہ پسند آیا نا، بہت زیادہ۔ جو ہماری اپنی کیبنٹس تھی وہ بہت پرانی ہو چکی تھی، وہ تو ہم وہیں پہ ہی ڈال کے آئیں گے۔ یہ ان کی بالکل نیو لگی ہوئی ہیں، ان کے ابھی تک وال پیپر بھی نہیں اترے اس کی کچن کیبنٹس کے۔ تو یہاں پر پھر انشاءاللہ تعالی بس نیکسٹ ویک میں ہم اس نیو ہاؤس میں شفٹ ہو جائیں گے۔ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا انشاءاللہ تعالی۔
نیکسٹ व्लॉग میں ملیں گے. اوکے جی، اللہ حافظ. اس نیو ہاؤس میں ملیں گے انشاء اللہ تعالی.